अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 3 दिसंबर 2018 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं अपने इस चैनल पर आप हज़रात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फ़ौरी तौर पर आप हज़रात को मिल सकेगी। दोस्तों, जवाज़ात ने फैमिली मेम्बरान के ऊपर लगने वाला जो टैक्स है जो अकामे की रिन्यू के टाइम पे किया जाता है उसके बारे में एक अहम ऐलान किया है कि ममलिकत में मुकीम गैर मुल्कियों से ली जाने वाली पेशगी मुराफ़िकीन टैक्स के सिलसिले में जो फ़ीस है यानी फैमिली मेम्बरान के सिलसिले में जो फ़ीस है उसका टैक्स खरूज नहाए यानी फ़ाइनल एग्ज़िट की सूरत में वापस नहीं किया जाएगा। क्योंकि अगर कोई भी शख्स फैमिली टैक्स की फ़ीस जमा करा देता है लेकिन वो फिर भी अपनी फैमिली को फ़ाइनल एग्ज़िट पर भेज देता है तो ऐसी सूरत में पेशगी तौर पर अदाई की गई यानी एडवांस जो रकम जमा कराई गई होगी वो किसी भी सूरत में वापस नहीं होगी। इसके लिए फैमिली को रखने या भेजने का फ़ैसला सोच समझ कर करना होगा। दोस्तों, ये एक अहम तरीन ख़बर है। इस सिलसिले में बहुत सारे मेरे भाई मुझसे ये सवालात भी पूछते थे कि क्या अगर फैमिली फ़ाइनल एग्ज़िट जाएगी तो क्या उनको अकामे की जो फ़ीस उन्होंने पे की है जो कुछ दिन बाकी रह गए हैं कुछ मंथ उसकी वो जवाज़ात रिटर्न करेगी। तो इस बारे में जवाज़ात ने एक अहम एलामिया कर दिया है। हाँ, इस सिलसिले में मज़ीद जो इतलात आई हैं कि इंश्योरेंस जो आप लोगों ने कराई होगी अपनी फैमिली की वो इंश्योरेंस कंपनियों से आप वापस ले सकते हैं जितने दिन की रिमेनिंग इंश्योरेंस होगी। इस सिलसिले में जवाज़ात ने बाकायदा ये भी कहा है कि वो इंश्योरेंस लेना जिन्होंने इंश्योरेंस कराई है उनका बाकायदा हक है और फैमिली और कंपनीज वो इंश्योरेंस की रकम देने की मजाज हैं यानी उनको रिटर्न ये लाजमी करनी होगी। दोस्तों, सऊदी वजारत सेहत इन दिनों विजन 2030 के तहत तमाम सेहत के इदारों में सऊदीज़ेशन के मिशन पर अमल करने का इरादा रखती है। इस सिलसिले में जो एक अहम तरीन इतलात आई हैं कि वजारत सेहत और वजारत मेहनत मिलकर इस सिलसिले में काम कर रहे हैं। इनका कहना है कि हॉस्पिटल्स, हेल्थ सेंटर्स और दीगर सेहत के इदारों में सऊदियों का मुस्तकबिल बहुत रोशन है। सऊदी शहरियों के लिए रोज़गार के लिए बेशुमार मौक़े पैदा हो रहे हैं और किए जा रहे हैं। इस तरह वो दिन ज़्यादा दूर नहीं जब सेहत के तमाम इदारों में और शोबों में 100% सऊदी डॉक्टर्स अपनी खिदमत अंजाम देंगे। दोस्तों, याद रहे कि इस वक्त 40 से 50 हज़ार गैर मुल्की डॉक्टर्स सऊदी अरब में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं मगर इसके अंदर दिन ब दिन कमी होती जा रही है। इस सिलसिले में वो तमाम अफराद जो कि ममलिकत में सेहत के यानी कि प्रोफेशनली डॉक्टर्स या किसी भी मेडिकल से रिलेटेड आना चाहते हैं उनके लिए ये एक अहम ख़बर है कि वजारत सेहत और वजारत अमल ने 2030 तक सऊदी अरब में 100% सऊदी शहरियों को वजारत सेहत यानी हॉस्पिटल्स, हेल्थ सेंटर्स और दीगर सेहत के इदारों में जॉब्स देने का प्रोग्राम बना लिया है। लिहाजा अब इस सिलसिले में मुलाजमतों के दिन ब दिन चांसेस कम होते जाएंगे। अलबहा के इलाके से खबर आई है कि एक ट्रक बेकाबू होकर पावर स्टेशन यानी बिजली घर की दीवारें तोड़ता हुआ इसमें घुस गया। ट्रक ड्राइवर शदीद जख्मी हालत में हॉस्पिटल मुंतकिल इसे कर दिया गया है। पुलिस और तफ्तीशी इदारे तहकीकात कर रहे हैं कि ट्रक कैसे बेकाबू होकर सीधा बिजली घर में घुस गया। इस हादसे में बिजली घर को भी काफ़ी नुकसान पहुंचा है और इस गैर मुल्की ट्रक ड्राइवर की तशवीशनाक हालत में हॉस्पिटल में ये दाखिल है। इस बारे में मज़ीद तहकीकात की जा रही हैं। दोस्तों, रियाद में सिक्योरिटी इदारों ने छापामार कार्रवाई में डॉक्टर को गिरफ़्तार किया है जो मुख्तलिफ़ सोशल मीडिया और साइट्स के ज़रिए लोगों को इलाज के लिए बुलाता था। मुसलसल निगरानी और तमाम शवाहिद के बाद इस डॉक्टर को गिरफ़्तार कर लिया गया है जो बग़ैर लाइसेंस और इजाज़तनामे के लोगों का इलाज कर रहा था। वजारत सेहत ने इस डॉक्टर के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई का एलामिया जारी कर दिया है। इस डॉक्टर के बारे में मज़ीद तफसीलात नहीं आई हैं कि इसका ताल्लुक़ किस मुल्क से है। लिहाजा वजारत सेहत ने इसके बारे में सिर्फ यही बताया है कि ये जालसाजी और सोशल मीडिया के ज़रिए सिर्फ लोगों को राग़िब करता था और इन्हें इलाज के बहाने से बुलाता था और इस तरह से गैर कानूनी तौर पर ये यहाँ पर इलाज कर रहा था।
دوستو، سعودی پبلک پروسیکیوشن نے ایک بار سے پھر اعلان کیا ہے کہ تمام قسم کے اسلحہ عوامی سطح پر اس کی خرید و فروخت یا اس کی عوامی مقامات پر نمائش یا اس کا کھلا استعمال بہت بڑا جرم کہلائے گا، جس پر سخت سزائیں اور جرمانے عائد کیے جائیں گے۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ اس طرح کی کسی بھی غیر قانونی سرگرمی میں پکڑے گئے، ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ لہٰذا اسی سلسلے میں مزید خبر یہ آئی ہے کہ جازان میں سیکیورٹی اداروں نے کارروائی کرتے ہوئے اس شخص کو گرفتار کر لیا ہے، جس کی ہوائی فائرنگ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی۔ اس کی اسلحے کی نمائش کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق بھی ہو گیا ہے۔ اس سلسلے میں اس کے خلاف سخت کارروائی شروع کر دی گئی ہے، اسے گرفتار کر کے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ الخرج کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ سیکیورٹی اداروں اور بلدیہ کے اہلکاروں نے ایک شہری کی شکایت پر چھاپہ مار کارروائی کرتے ہوئے کھانے پینے کی اشیاء کا ایک گودام سیل کر کے تمام اشیاء ضبط کر لی ہیں۔ سیکیورٹی ادارے کو اطلاع ملی تھی کہ اس گودام میں غیر معیاری کھانے پینے کی اشیاء کو تجارتی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ذخیرہ کیا گیا ہے۔ وزارت تجارت نے تمام رہائشیوں اور سعودی شہریوں کو ہدایت جاری کی ہیں کہ اگر آپ کے ارد گرد کوئی شخص خلاف ورزی کرتا دکھائی دے تو غیر معیاری، جعلی یا ایکسپائر اشیاء فروخت کر رہا ہو تو اس کی اطلاع 940 یعنی 940 پر دیں۔ وزارت صحت اور بلدیہ کے اور سیکیورٹی ادارے فوری کارروائی کرتے ہوئے ایسے گودام، ایسے تاجر اور ایسے دکاندار کے خلاف سخت کارروائی کریں گے جو کہ عوام الناس کی صحت سے کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسے افراد کا مملکت میں رہنا قابل جرم ہے اور ایسے افراد سخت سزا اور جرمانے کے مستحق ہیں۔ دوستو، کنفودا کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ یہاں پر بہت ساری گاڑیوں کے درمیان شدید قسم کا ایک حادثہ ہوا ہے، جس کی تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں کہ یہ حادثہ رات کو 9:45 کے قریب پیش آیا، جس پر بہت ساری گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں۔ اس کی اطلاع ہلال احمر کو، ان کے کنٹرول روم کو کسی شہری نے دی کہ کنفودا کے علاقے میں بہت ساری گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئی ہیں، جن کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کے ہلاک یا جاں بحق ہونے کے اطلاعات ہیں۔ اس سلسلے میں فوری طور پر ریڈ کریسنٹ یعنی کہ ہلال احمر کی 3 ٹیموں فوری طور پر اس موقع کی جانب روانہ ہوئیں۔ جب وہ جائے وقوع پر پہنچیں تو ایک شخص جاں بحق ہو چکا تھا اور 8 شدید ترین زخمی تھے، جنہیں فوری طور پر طبی امداد دی گئی، اور اس میں 4 کیسز بہت زیادہ سیریس کنڈیشن میں ہیں، اور اس میں باقیوں کو معمولی مرہم پٹی کر کے ان کے گھروں کو رخصت کر دیا گیا ہے، اور باقی زخمی جو افراد ہیں انہیں ہاسپٹل میں داخل کرا دیا گیا ہے۔ دوستو، محکمہ موسمیات نے اگلے 2 دنوں کے اندر مملکت کے بہت علاقوں علاقوں میں شدید قسم کی بارشوں کی پیشن گوئی کر دی ہے۔ اس سلسلے میں تفصیلاً ایک ویڈیو شیئر کر چکا ہوں۔ اس ویڈیو کے آخر میں بھی اس کا لنک آئے گا، آپ اس پہ کلک کر کے وہ تمام تفصیلات دیکھ سکتے ہیں جو کہ محکمہ موسمیات نے ابھی جاری کی ہیں۔ لہٰذا میری اس ویڈیو کو جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو بہت ساری معلومات مل جائیں گی، تاکہ آنے والے دنوں میں بارش کے سیلابی ریلوں سے یا بارش کے جو بارشیں ہونے والی ہیں ان علاقوں سے آپ اپنے آپ کو کیسے محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ دوستو، وزارت تجارت کی جانب سے ایک اہم خبر آئی ہے کہ وزارت تجارت نے قانون تجارت کے لائحہ عمل میں پیٹرول اور اس کی مصنوعات کی قیمتوں میں گھپلے بازی کی 16 صورتیں واضح کر دی ہیں۔ اس طرح ہر خلاف ورزی پر 5 سال قید مقرر کر دی گئی ہے۔ ان تمام خلاف ورزیوں پر کم سے کم 7 سزائیں ہوں گی، 5 برس قید، 3 سال تک لائسنس منسوخ کر دیا جائے گا اور جرمانہ بھی ڈبل ہوگا۔ اس فیصلے پر منظوری دے دی گئی ہے، 2 ماہ بعد اس پر باقاعدہ عمل درآمد شروع کر دیا جائے گا۔ وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ اگر کسی بھی شخص نے پیٹرول اور اس کی مصنوعات میں خلاف ورزی کی یا گھپلے بازی کی رپورٹ یا شکایت درج کرائی تو خلاف ورزی پر لیے جانے والے جرمانے کا 20% حصہ اسے بطور انعام دیا جائے گا، اور خلاف ورزی کرنے والے پر پیٹرول کی قیمت کا دوگنا حصہ جرمانہ وصول کیا جائے گا۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ اس طرح کی شکایات اگر ان کو ہیں اور وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے جو کسی پیٹرول پمپ پر باقاعدہ اس میں ملاوٹ کی جاتی ہے تو ایسے تمام افراد فوری طور پر وزارت تجارت کو اس کی اطلاع دیں، اور تاکہ ایسے پیٹرول پمپس کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جا سکے۔
दोस्तों, वजारत सेहत की एक रिपोर्ट के मुताबिक ममलिकत में मोटापे की शरह 40% तक पहुँच गई है। यानी हर 100 में से 40 अफराद मोटापे का शिकार हैं। सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा मोटापे की शरह मशरकी रीजन में रिकॉर्ड की गई है, जिसकी मेन वजह वहाँ के लोगों का रहन सहन, खाने पीने का निज़ाम और आबो हवा है। उन्होंने लोगों को ख़बरदार करते हुए कहा है कि इस वक्त ममलिकत में बच्चों, औरतों और मर्द हजरात में मोटापे की शरह बराबर हो गई है। अगर लोगों ने इस जानिब तवज्जो ना दी तो हर 2 अफराद में से एक फ़र्द मोटापा, हाई ब्लड प्रेशर, शुगर, कैंसर और जोड़ों के अमराज में मुब्तला हो सकता है, क्योंकि तमाम खलीजी ममालिक में शुगर के सबसे ज़्यादा मरीज़ सऊदी अरब में हैं और पूरी दुनिया में सऊदीया इन 10 ममालिक में शामिल हो चुका है जहां सबसे ज़्यादा शुगर के मरीज़ हैं। लिहाजा एक्सरसाइज को और कम खाने को अपना शेवा बनाएं। दोस्तों, ये थी आज की ताज़ा तरीन खबरें जो मैंने आपसे शेयर की हैं। उम्मीद करता हूँ मेरी इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर करेंगे। इसको अपने दूसरे दोस्तों से भी शेयर करिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।